बेचारे 30-35 साल के जॉबलेस फिर रहे हैं. Nepotism is so rampant here. Nobody can ever get jobs unless they are at the very top, and their kids will only get the very top, and then their kids will get at the very top. पाकिस्तान में नौकरी मिलता है इस बंदे को मिलता है, या बड़ा सिफारिश हो गया या बड़ा ब्यासी होगा. यहाँ पे लॉ जो है ना वो सिर्फ जो पावर की बेस पे और मनी की बेस पे ही होता है. किसी का चाचा भर्ती हुआ, किसी का मामा भर्ती हुआ, तो जो हमारे पास स्किल्ड यूथ होती है उनको आगे आने का मौका नहीं मिलता. ना हमारे पास लेबॉरेटरीज हैं, ना अच्छे एक्सपेरिमेंट्स हैं, ना अच्छी जगह हैं जहाँ आप काम कर सकते हैं. रिसर्च तो हमने ख़त्म ही कर दी. 15 से 24 साल के नौजवानों में मुल्क छोड़कर जाने की ख्वाहिश रखने वालों की शरह 50% है. यानी हर दूसरा नौजवान पाकिस्तान छोड़कर जाने के लिए तैयार है. तकरीबन लास्ट 4-5 मंथ्स है ना, इनमें तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ पाकिस्तान छोड़ के जा चुकी है. 2 लाख तक जो पढ़े लिखे तलबा जो थे उन्होंने यहाँ से माइग्रेट किया. हमारा कल्चर ऐसा है कि यहाँ शरीफ लोग रह नहीं सकते. ना आप अच्छा खा सकते हैं, ना आप अच्छा पहन सकते हैं, ना आप अच्छा बोल सकते हैं. मैं समझता हूँ फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है. यहाँ जो बंदा काम करता है उसको रिस्पेक्ट नहीं की जाती, उस बेचारे की जलालत एक्स्ट्रा होती है. हमारा मसला ये है कि अच्छे बंदे पाकिस्तान में जगह नहीं पाते. जो पढ़ लिख जाए उसको हम लोग खुद कहते हैं, ताकीद करते हैं कि भाई बाहर भागो, यहाँ जगह नहीं है. 1-1.5 करोड़ लगा के डॉक्टर बनते हैं, पूरी ज़िंदगी फिर वही पैसे पूरे करने लग जाती है उनकी. ना अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकते हैं ना कुछ. 16 साल एजुकेशन करके फिर ऐसे ही घूमता रहे तो क्या फ़ायदा उसका. वो ज़ाहिर है वो निकलने की सोचेगा ना. वो यहाँ से बहुत ज़्यादा पैसा लगा के 40-50 लाख 60 लाख लगा के यहाँ से बेरोजगारी की वजह से निकल रहे हैं. नौजवान मुल्क को कसीर ज़र मुबादला और तरसीलाते ज़र तो भेजते हैं, लेकिन दरअसल मुल्क का सरमाया ये नौजवान खुद हैं. ये तस्लीम करना बेहद ज़रूरी है कि ममालिक की जिद्दत तराजी और मजबूत इदारे कायम करने के लिए हुनरमंद अफराद की अशद ज़रूरत है. अगर ये सब पाकिस्तान छोड़कर चले जाएंगे तो मुल्क में क्या रह जाएगा. नौजवानों को मुल्क के जो फैसले होते हैं जिससे मुल्क का मुस्तकबिल बनता है उसमें शामिल करें. यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ हों अगर किसी स्किल की, तो लोग क्यों नहीं यहाँ पर काम करेंगे. जो चीज़ें हम वहाँ पे जाके हासिल करना चाहते हैं अगर हम यहीं पे मिल जाएंगी तो फिर हम लोग क्यों छोड़ेंगे पाकिस्तान. नहीं छोड़ेंगे. हमें हुकूमत में देखना चाहिए बेस्ट टैलेंट क्या है. बेस्ट टैलेंट हुकूमत में आता है कि नहीं, सबसे अच्छे बंदे हुकूमत में आते हैं कि नहीं. हमें फ़ख्र करना चाहिए जब हमारे अच्छे बंदे कहीं लगे. उनको हम ये नहीं कि खुले लगा दें और उनको कहे तो एक सेक्शन ऑफिसर को जवाब दे. ये करेंगे तो हमारा टैलेंट कभी यूज़ नहीं हो सकता, उसको बाहर ही जाना है. Talent but does not have right opportunities or right skill set کہ اس ٹیلنٹ کو وہ فلرش کر سکیں یا وہ نرش کر سکیں. سو یہ کہنا غلط ہوگا کہ ٹیلنٹ نہیں ہے. ٹیلنٹ ہے لیکن اپرچونیٹیز اور ڈائریکشن نہیں ہے کہ ہاؤ ٹو لیوریج اپنا ٹیلنٹ کس طریقے سے لیوریج کر سکیں. سو اس کے لیے موسٹ امپورٹنٹ تھنگ یہ ہے کہ یہ آئیڈینٹیفائی کیا جائے کہ ہمیں کیا ریکوائرڈ ہے, ہماری مارکیٹ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے اور انٹرنیشنل مارکیٹ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. دیر از نو ہارم کہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کو بھی سرو کریں وائل سٹنگ ان پاکستان, تاکہ ہمیں ایکسپورٹ کا فائدہ ہو, ہمارے ٹیلنٹ کو یہاں بیٹھے کتنا ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے. اس کے لیے فوکسڈ اسٹرکچرڈ فریم ورک از ریکوائرڈ. سو آئی اسٹرانگلی بلیو کہ ٹیلنٹ ہے, کمپیٹنس ہے, کیپیبلٹی ہے, لیکن ڈائریکشن نہیں ہے, فریم ورک نہیں ہے اور اسکل نہیں ہے تو اس ٹیلنٹ کو پراپرلی ہیمرنگ کر کے آگے لے کے جایا جا سکے. تو اٹس ویری سمپل اینڈ کرسپ آنسر ٹو دس. جی السلام علیکم, تھینک یو فار ہیونگ می اوور ہیئر. ویری امپورٹنٹ ٹاپک اینڈ گلیڈ ٹو سی کہ ادھر یوتھ بھی ہے, اکیڈیمیا بھی ہے, سارے ہیں. ٹیلنٹ تو آبویسلی ہے لیکن ہمیں تھوڑا سا کمپیٹیٹیولی دیکھنا پڑتا ہے کہ ٹیلنٹ کمپیئر ٹو واٹ, رائٹ. سو دیر آر 195-200 countries. So there is a war for talent around the world. There are opportunities everywhere. اگر ہم ٹیلنٹ کمپیٹیٹیو انڈیکسز دیکھیں جو کہ IMD ایک یونیورسٹی ہے سوئٹزرلینڈ میں وہ بناتی ہے, اس کے پہلے 10 ممالک میں صرف ایک شاید ملک ہوئے گا جو یورپ سے نہیں ہے. اس میں مختلف چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ کی شروع کی ایجوکیشن کیسی ہے, ایجوکیشن کی کوالٹی کیسی ہے, پھر آپ کی امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کیسی ہیں. سو صرف یہ کہنا ٹیلنٹ اگر آپ کو ریلیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ پوٹینشیل ہے, پوٹینشیل تو ہر بچے میں ہوتا ہے, پوٹینشیل ہر انوائرمنٹ میں ہوتا ہے, لیکن اس کو آپ ہون کیسے کرتے ہیں, تھرو یور اکیڈیمیا, تھرو دی انوائرمنٹس, ایون وائل دے آر گوئنگ تھرو دیئر ایجوکیشنل ایکسپیرینسز, انٹرنشپس کی اور باقی ساری چیزوں کی اپرچونیٹیز ہیں یا نہیں ہیں. اچھا, ایکیڈیمکس اور یہ ساری چیزیں پڑھنے
کو صرف ہم ٹیلنٹ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ ریئل ورلڈ میں ٹیلنٹ ہوتا ہے کہ آپ اس کو چیز کو استعمال کیسے کرتے ہیں. سو ہمیں وہ انوائرمنٹ بھی کریٹ کرنی پڑتی ہے وائل پیپل آر گوئنگ تھرو دیئر ایجوکیشنل ایکسپیرینسز کہ ریئل ورلڈ میں اس ایکیڈیمک لرننگ کو کس طرح وہ ٹرانسلیٹ کر سکیں. وی فائنڈ اے نمبر آف پیپل ان پاکستان اینڈ ایلس ویئر آلسو جدھر آپ کے ایکیڈیمک گریڈز اچھے ہوتے ہیں, ہم چیزیں پرابیبلی میمورائز کر سکتے ہیں جو اس کو ہم روٹ میتھڈالوجی کہتے ہیں, بٹ جس طرح اس کو اگر آپ اپلائی کرنا چاہیں ریئل ورلڈ میں وہاں پہ ہمیں تھوڑی سی دقت پڑتی ہے. سو آئی تھنک آئی ووڈ گیو اے بیلنسڈ آنسر کہ جی ٹیلنٹ یس نو کنٹری از ڈپرائوڈ آف ٹیلنٹ بٹ دیٹس اے را مٹیریل. سو ان پٹ آ رہی ہے, اس کو آپ جس طرح ایک مشینری کے تھرو لے کے جا کے آؤٹ پٹ میں کس طرح چینج کریں گے وہ مشینری ہماری کام نہیں کر رہی. سو دیٹس مائی ویو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو. آئی تھنک ٹو اسٹارٹ ود آئی شوڈ سے کہ بالکل عامر صاحب نے بھی اور آپ نے بھی صحیح کہا کہ ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. پاکستان از الحمد للہ بلیسڈ ود ٹیلنٹڈ پیپل اسپیشلی our young people. And little litmus test is when our people are going abroad in any country, they are at most of time they are at the top. وہ جب تھوڑا سا ان کو ایکو سسٹم وہ انوائرمنٹ ملتا ہے تو دے اسٹارٹ ڈیلیورنگ. تو ایشو یہی جو عامر صاحب نے کہا کہ ہمارے یہاں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, ہمارا ایکو سسٹم نہیں ہے وہ جو کام کو ریکگنائز کرے. ابھی ہم باہر سے آ رہے تھے, آپ کے ڈاکٹر صاحب بھی, اور باہر وہ ہمیں شرٹس بتا رہے تھے تو انہوں نے ایک شرٹ مجھے بھی پرپوز کی کہ یار کم کرن دے, تنگ نہ کر کم کرن دے. تو میں نے کہا اس میں ایک چیز لفظ ایڈ کر دے, بابو یار تنگ نہ کر کم کرن دے. تو آئی تھنک دے آر چینجنگ دس سلوگن ناؤ. پاکستان میں جو ایشو آپ ایڈریس کر رہے ہیں کہ کیا ہم ایسا ملک ہیں کہ جو ٹیلنٹ کو ڈسکریج کرتا ہے, ان کو مجبور کرتا ہے کہ پاکستان چھوڑیں. ٹو ویری فرینکلی ان اے وے کچھ لحاظ سے تو ٹھیک ہے, لیکن جنرلی دس از ناٹ دا ریزن. ریزن دس از سم تھنگ ایلس. جب ہمارے بچے, ان کا کوئی قصور نہیں ہے, دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں کام کرنے کے یا لینے کے بڑے ڈفرینٹ طریقے ہیں. یہاں ٹیلنٹ تو نہیں دیکھا جاتا, یہاں میرٹ تو دیکھا ہی نہیں جاتا. یہاں تو یہ نہیں دیکھا جاتا کہ آپ کے, ایک تو آپ نے کہا نا گریڈ ہے سر, گریڈ از ون آسپیکٹ, بٹ آئی ایگری ود یو دیٹ انڈسٹری از لوکنگ, اور جو جاب اپرچونیٹی دنیا میں بھی ہے وہ اسکل سیٹ میچ کرتے ہیں کہ جو اسکل سیٹ یہ بچے لے کے آ رہے ہیں اور جو ہمیں کام کرنے کے لیے چاہیے. اور اس میں بھی یہ بھی میں ایکسیپٹ کرتا ہوں ایز چیئرمین ایچ ای سی کہ ہمارے ایجوکیشن انسٹیٹیوشن وہ اس پہ بڑی کوشش کے باوجود بھی اس کو ایڈریس نہیں کر رہے. وہ اپنی جو انہوں نے فیکٹری بنائی ہوئی ہے, اس فیکٹری کے اندر انہوں نے جو ان کے وہ سانچے بنائے ہوئے ہیں, ان سانچوں کے ذریعے بس وہ کوکی کٹر ٹیکنیک سے پروڈیوس کرتے جا رہے ہیں, جبکہ ان کو بار بار ریئلائز کرایا جاتا ہے, مختلف فورم پہ لایا جاتا ہے, مختلف انٹرنیشنل لیول کے بھی لوگوں سے ملایا جاتا ہے کہ بھائی یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے آئی ٹی گریجویٹ بہت اچھے ہیں, لیکن ہمیں 10-12 ہزار ڈالر خرچہ کرنا پڑتا ہے ان پہ جب ان کو ہم اپنے پاس کام پہ لگانا چاہتے ہیں. تو وائی ڈے ہیو ٹو انویسٹ دیٹ. وہ جو گارنیشن پارٹ ہے وہ کیوں بھول رہے ہو, لیکن اس پہ مشکل سے چیزیں شفٹ ہو رہی ہیں, لیکن مجبوری ہے, اب ہونا پڑے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے. یہ جو بچے ہمارے بھاگ رہے ہیں صرف ایک وجہ نہیں ہے کہ یہاں ٹیلنٹ کی قدر نہیں ہے, قدر ہے بھی اور نہیں بھی. چلیں اس طرح ہاف کلاس فل ہاف کلاس ایمٹی کی بات کرتے ہیں, لیکن بالکل صحیح ہے. یہ بچے جو ہے گھبرا جاتے ہیں جب میڈیا میں بیٹھ کے میرے لیڈر, میرے بڑے بڑے جو ہیں وہ بیٹھ کے کہتے ہیں پاکستان گیا, پاکستان کو یہ ہو رہا ہے, پاکستان ڈیفالٹ ہو رہا ہے. تو یہ بیچارے کیا سوچیں گے؟ تو دے نیڈ ٹو بی رائٹلی فرسٹریٹڈ اینڈ دے آر رشنگ آؤٹ. اور پھر میں آن ٹاپ آف دیٹ کہتا ہوں کہ ہمارے پاس وہ اپرچونٹی گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر وہ کریٹ ہی نہیں کر رہی کہ جتنی پاپولیشن ہمارے پاس ینگ لوگوں کی ہے, اور وہ جو ایجوکیشن لے کے مارکیٹ میں آ رہے ہیں ان کے لیے اپرچونٹی نہیں ہے. تو دین واٹ از آپشن لیفٹ؟ ون از دا انٹرپرینور. آپ نے لکھا خود کہ وہ خود اپنی جاب کریٹ کرے, وچ از دا بیسٹ آپشن. اس پہ مختار صاحب بعد میں آتے ہیں. ابھی تو پہلا سوال یہی ہے کہ کیا ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے یا نہیں ہے؟ بالکل ہے. دیکھیں, میرا اس پہ پرسنل ویو یہ ہے کہ آف کورس گاڈ ڈز ناٹ ڈسکریمنیٹ. نیچرل تو ہمارے پاس اتنا ہی انٹیلیجنس ٹیلنٹ ہوگا جتنا باقی لوگوں کے پاس ہے, لیکن کیا اس ٹیلنٹ کو ہم اس طرح نکھار رہے ہیں, کیا اس کو بنا رہے ہیں؟ اس کو میں ایک اور طریقے سے اسی سوال کو کرتی ہوں. پچھلے اگر میں دیکھوں 3-4 سال میں ہم نے پائیڈ میں کوئی 1000 انٹرویو کیے ہیں, اور آئی فیل ویری سیڈ کہ ہمیں ریلیونٹ ٹیلنٹ نہیں مل رہا, اور جو سامنے انٹرویو دے رہا ہے
اس کو جاب نہیں مل رہی. آپ لوگوں کا پرسنل ایکسپیرینس ایسا کیا رہا ہے؟ آپ سب لوگ آئی ایم شیور کسی نہ کسی لیول پہ ہائرنگ میں انوالوڈ ہوں گے. پلیز بی کینڈیڈ. بتائیے، تو ہم آپ سے شروع کرتے ہیں. یہ جو بات اب آپ نے کی ہے دیٹ از مور ریلیونٹ. سو آئی ناٹ 100% بٹ 80% ایگری وتھ وٹ یو آر سیئنگ کہ اپرچونیٹیز جب ہوتی ہیں مارکیٹ میں. ایک چھوٹی سی ایگزامپل ہے، اگر میں نے آئی بلانگ ٹو دا ٹیکنالوجی سیکٹر، آئی ٹی سیکٹر. سو وہاں پہ اگر ایک پوزیشن ہے پرنسپل سافٹ ویئر انجینئر کی، دیٹ فالز مڈل کریئر کے اندر، مڈل ٹو سینئر کریئر کے اندر، تو اس کے اوپر ہمیں اتنی ورائٹی کے سی وی مل رہے ہوتے ہیں کہ ان میں سے فلٹریشن کرنی مشکل ہو جاتی ہے. ناٹ دیٹ ایوری بڈی وانٹس ٹو بیکم پارٹ آف مائی آرگنائزیشن، بٹ دا پرائمری ریزن از کہ لوگوں کے پاس جابس نہیں ہیں. مطلب یہ جو آپ بات کہہ رہی ہیں نا، آئی آلموسٹ گیٹ a sense of desperation among the applicants کہ یہ ایک اپرچونٹی آئی ہے. مطلب اگر ہم 6 پوزیشنز اپلائی کر رہے ہوتے ہیں تو 6 کے لیے آپ کو سیم سی وی نظر آ رہا ہوتا ہے. بالکل، دے اپلائی فار ایوری تھنگ. سو اگر اس کو فردر ریفائن کیا جائے تو یہ ایک انڈرسٹینڈنگ کی کمی نہیں ہے، یہ بیسکلی وہ فرسٹریشن ہے جیسے آپ نے کہا ہے کہ جب ایک اپرچونٹی نکلتی ہے ایک اسٹیبل آرگنائزیشن کی طرف سے نکلتی ہے تو ہر کوئی وہاں پہ اپلائی کرنا چاہ رہا ہوتا ہے. اس میں کئی ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے پاس سی ایس کی ڈگری بھی نہیں ہوتی. دے اسٹل وانٹ ٹو ایکسپلور اینڈ ٹرائی کہ شاید ہمیں موقع مل جائے اس کے اندر. سو پرابلم یہ ہے کہ ڈگری از ون تھنگ اینڈ اسکل از ایسوسیٹیڈ ود دا ڈگری. سو آپ کے پاس کاغذ تو آ گیا کہ جس میں آپ نے تھیری پڑھ لی، لیکن اس تھیری کی اپلیکیشن کے لیے کیا وہ اسکل سیٹ ریکوائرڈ جو اس جاب کی ریکوائرمنٹ کو پوری کرتا ہے، کیا وہ ریکوائرمنٹ آپ کے پاس ہے کہ نہیں ہے؟ کیا آپ اس لیول پہ پہنچ گئے کہ وہ ڈیلیوری دے سکیں ایک پرائیویٹ سیکٹر کے اندر جہاں پہ ہر چیز بہت زیادہ اسٹرنجنٹلی کیئرفلی ایویلویٹ ہوتی ہے، جہاں پہ ہر چیز میرٹ بیس پہ کوشش کی جاتی ہے کیونکہ وہ ارن کر رہے ہیں اور لوگوں کو پے کر رہے ہیں. اس لیے پرائیویٹ سیکٹر از مور careful in evaluating people and rewarding them according to that, right? So اس میں آئیڈینٹیفیکیشن آف دا پرابلم ڈائگنوسٹکس جس کو کہا جاتا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے ایک ڈگری لے لی کہ لیکن اس کو اپلائی کرنے کے لیے آپ کے پاس اسکل ہے کہ نہیں ہے. آر یو کمپیٹنٹ انف اور کیپیبل انف کہ آپ کسی بھی ٹیکنالوجی اسٹیک یا پرٹیکولر ٹیکنالوجی اسٹیک میں کام کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے. اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان پیرلل آپ اسکل کو ریفائن کریں، چاہے اسکل انجیکٹ کریں، چاہے ری اسکل کریں یا اپ اسکل کریں. سو وہ والا پارٹ جو ہے، اینڈ ایز اے نیشن الحمد للہ وی ہیو دیٹ برینز ود اس کہ جس میں ہم کسی بھی اینگل پہ ٹرین ہو سکتے ہیں، پرووائڈیڈ ایک فریم ورک موجود ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں بینگ سی ایس گریڈ میں کہوں کہ میں نے ہر ٹیکنالوجی کے اندر کام کرنا ہے. مجھے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ میرا ایپٹیٹیوڈ کیا ہے اور اس ایپٹیٹیوڈ کی کتنی ڈیمانڈ ہے مارکیٹ کے اندر، اور اس کے لیے کیا اپرچونیٹیز اویلیبل ہے کہ میں اس ایپٹیٹیوڈ کو ریفائن کر سکتی ہوں کہ نہیں کر سکتی ہوں، یا مجھے کسی اور اینگل پہ لے کے جانا ہے. سو وہ جو گیپ ہے ڈائگنوسٹکس کا، جو ڈگری سے لے کر اس کی اپلیکیشن تک لے کر آتا ہے، اس کے درمیان میں جو فلر ہے وہ آپ کا اسکل کا فلر ہے. وہ اگر فلر نہیں ہوگا سو آپ کو جابس بھی نہیں ملیں گی، آپ ہر پوزیشن کے لیے اپلائی کر رہے ہوں گے اور پھر فرسٹریٹ ہوتے رہیں گے. ظاہر ہے ایک پوزیشن ہے میرا کوالیفائی نہیں کرتی اور میں 10 کمپنیز میں اپلائی کر رہی ہوں وداؤٹ بینگ کوالیفائڈ فار دیٹ رول، تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا، پاکستان میں تو جابز ہی نہیں ہیں. یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ ویدر وہ جاب میرے سے ریلیونٹ تھی کہ نہیں تھی، اور اس کو پانے کے لیے میں نے کیا اپنے آپ کو ریفائن کیا کہ نہیں کیا، اور اس کی ریفائنمنٹ کے لیے مجھے اسٹرکچر نے یا فریم ورک نے یا پاکستان ان جنرل نے یا اداروں نے کتنا ہیلپ کیا. سو یہ سارا ایک کلیکٹیو ایفرٹ ہے. اٹس اے کمپلیمنٹنگ تھنگس وچ اینڈ ایوری بلڈنگ بلاک از ایکولی امپورٹنٹ ان انشورنگ کہ یونیورسٹی سے نکلنے کے بعد انڈکشن ان اینی آرگنائزیشن کے اندر تک کیا چیزیں ہیں جس کے ٹک باکسز ضروری ہیں، پریکٹیکل ٹک باکسز، ناٹ آن اے پیس آف پیپر. سو آئی تھنک کہ یہ آئیڈینٹیفیکیشن اگر ہو جائے تو پھر میرا خیال ہے فرسٹریشن بھی کم ہو جائے گی، اپلیکیشنز جو ہیں اس کی ایچ آر کی زندگی آسان ہو جائے گی. فلٹریشن کے پرسپیکٹیو سے اونلی ریلیونٹ پیپل ول بی اپلائنگ اینڈ دوز ہو آر ناٹ ریلیونٹ ٹو دیٹ جاب ول بی فائنڈنگ سم ادر جابس دوسری آرگنائزیشنس کے اندر. سو ایک ایکو سسٹم ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے جو ایک کلیکٹیو ایفرٹ ہے. اچھا، I'll slow things down and zoom out a little bit. ہم کہہ رہے ہیں کہ کیا ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے، آر وی اے ٹیلنٹ ریپیئر. I know we delve straight into the questions and answers, but should we even define what talent is?
राइट, सो टैलेंट आपकी डेफिनेशन फ्रॉम एकेडमिक परस्पेक्टिव हो सकती है, बच्चे कितने पढ़ने की उनकी कैपेबिलिटी है, लर्निंग कोशेंट उनका कैसा है, आपका हो सकता है एज एन IT कंपनी की उनकी एबिलिटी टू कोड एंड टू वर्क विद अदर्स हो सकता है। लेकिन देखें, टैलेंट हमने देखना है कि मेरी डेफिनेशन ऑफ टैलेंट अभी एकेडमिया से थोड़ा सा बाहर निकली थी कि आपका एबिलिटी और एटीट्यूड क्या है, ठीक है। नाउ पीपल डोंट ऑलवेज हैव टू गो टू अ कॉलेज टू गेट अ जॉब, बाकी दुनिया में ये चीज़ें चेंज हो रही हैं, हम अभी तक थोड़ा सा ठीक है, बट इवेंचुअली विल ऑल्सो गेट देयर। पीपल आर वेरी टैलेंटेड एट सिंगिंग सॉन्ग्स, यू नो, writing poetry, so we have to define what exactly is talent, and every country, I don't think no country could be deprived of talent. अच्छा, अब हम कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि यहाँ मैं ऑडियंस भी देख रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे भी आए हुए हैं, अगर तो हम सिर्फ ये सोच रहे हैं कि जी हमने एम्प्लॉयबिलिटी किस तरह क्रिएट करनी है, वो एक दूसरी डिस्कशन है, बिकॉज इफ बिजनेसेस एग्जिस्ट पीपल विल स्टार्ट गेटिंग जॉब्स. So we are trying to mix a few things here and there, because if the overall economy of the country is not really that well, the opportunities for people who are graduating from schools will not be there. Therefore, they will find those opportunities elsewhere because they have invested in their education. So I think we're mixing a few things. Now, if you go back to talent, अच्छा, कुछ चीज़ों में फिर भी हम चीज़ें कर सकते हैं. कुछ साल पहले, 10-12 साल पहले, मैं एक नॉर्वेजियन टेलीकॉम कंपनी के साथ काम करता था, टेलेनोर उसका नाम है. उनका एक सीनियर बंदा आया, उसने कहा यार पाकिस्तान का टैलेंट बहुत ज़बरदस्त है. मैं बड़ा खुश हुआ, वेरी ग्लैड टू हियर दैट, बिकॉज ही वॉज कंपेयरिंग इट विद द नॉर्वेजियंस. अच्छा, उनकी डेफिनेशन उसमें क्या थी, क्योंकि जब नॉर्वेजियंस पैदा होते हैं तो उनको स्कूलिंग भी मिलती है, उनको हाउसिंग भी मिलती है, बाद में उनकी मोर और लेस जॉब भी मिल जाती है, और अगर अनएम्प्लॉयड आएंगे तो स्टेट उनको अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स भी देती है, ठीक है. हमारे यहाँ जब बच्चे पैदा होते हैं तो देयर इज़ नथिंग गारंटीड अनलेस यू आर इन अ वेरी प्रिविलेज्ड थिंग, यू हैव टू एक्चुअली वर्क टू अटेन ऑल दीज थिंग्स. सो हमारी एक चीज़ जो है वो बाकियों से थोड़ी सी ज़्यादा होती है. आई कॉल दिस हंगर, राइट. सो हंगर इज़ वन ऑफ द कंपोनेंट्स ऑफ एटीट्यूड. जब मैं बात करता हूँ एबिलिटी और एटीट्यूड की, एबिलिटी आप कर सकते हैं कॉलेज में जाके पढ़ाइयाँ करके, लेकिन जो एटीट्यूड है ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है. जो ये दोनों चीज़ें मिक्स होती हैं, फिर मैं देखता हूँ कि यार हमारा टैलेंट पूल है कि नहीं है. एटीट्यूड में क्या आता है, कैन डू एटीट्यूड है कि नहीं है, हंगर है कि नहीं है, आपकी कोलैबोरेटिव स्पिरिट है कि नहीं है. ये सारी चीज़ें इवन एज ए रिक्रूटर व्हेन आई लुक, इट्स नॉट ऑलवेज द डिग्री कि वो सारी की सारी चीज़ें कर सकते. बहुत सारी चीज़ें लोगों को नहीं मालूम होती कंपनी के कल्चर के लिहाज से, प्रोडक्ट्स के लिहाज से. लेकिन द थिंग दैट आई ऑलवेज गेट एक्साइटेड अबाउट इज इट्स नॉट हाउ मच समबडी नोज, बट व्हाट दे आर केपेबल ऑफ लर्निंग एंड हाउ मच हंगर डू दे हैव टू लर्न एंड टू इम्प्रूव देमसेल्व्स. And that learning is not a one-time experience in a college. It is a lifetime commitment. And people who make that lifetime commitment, I think, are more talented. अगर कोई बंदा सोच ले कि जी मैंने पढ़ लिया, मैंने डिग्री कर ली है, मुझे ये 3 गोल्ड मेडल मिल गए हैं, अब सारी कंपनीज मेरे पाँव के ऊपर आ जाए और मुझे नौकरियां दे, और वो नहीं हो रहा तो फिर मैं नाराज़ होकर कह दूँ कि जी सिस्टम इज़ रिग्ड. यू स्टिल हैव टू शो हंगर एंड डू वट एवर इट टेक्स टू गेट देयर. अच्छा, यहाँ जाके मुझे लगता है कि हमारा जो हंगर कंपोनेंट है और कंटिन्यूस लर्निंग कंपोनेंट जो है ये थोड़ा सा बेहतर हो सकता है. सो दैट्स माय एक्सपीरियंस. बट अगेन आई डोंट वांट टू गो बैक इनटू दिस थिंग कि यार ये जो आज की डिस्कशन है, आई नो दैट द क्राउड इज मोस्टली स्टूडेंट्स एंड इवेंचुअली एट एन एस्पिरेशनल लेवल यू वांट टू सी आर देयर कंपनीज, विल आई गेट अ जॉब, माय पेरेंट्स आर स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ मनी, व्हाट्स गोना हैपन टू मी. इट्स कंप्लीटली लेजिट क्वेश्चंस. लेकिन वो प्रॉब्लम हम सिर्फ यहाँ बैठ के डिस्कस या सॉल्व नहीं कर सकते, बिकॉज दैट्स अ मैक्रो इकोनॉमिक थिंग. अगर हमारे मुल्क की इकॉनमी 8-10% के ऊपर ग्रो कर रही होगी, बाहर से भी बिजनेसेस आ रही होंगी, पाकिस्तान की बिजनेसेस भी चल रही होंगी, वी विल कॉन्स्टेंटली नीड पीपल. इफ कंपनीज आर शटिंग डाउन, फॉर एग्जाम्पल टेलेनोर इज शटिंग डाउन देयर ऑपरेशंस और दे वांट टू एग्जिट, शेल इज लीविंग, सो ऑल द पीपल दैट वी आर एक्चुअली एजुकेटिंग टुमारो विल हैव टू फाइंड एंड फाइट फॉर फ्यूअर एंड फ्यूअर स्पॉट्स, एंड दैट विल क्रिएट मोर discontent. So that's my view on whether we are heading in the right direction or not. I think your question was about do we get the relevant people when we sit in the interview panel. I think this was your question. बात यह है कि कहतो रिजाल जिसको कहते हैं ना, स्पेशली टॉप पोजीशन पे भी मैं वाइस चांसलर सिलेक्शन कमेटी में बैठता हूँ, बाकी टॉप पोजीशन पे वो जो रेलेवेंट क्वालिफिकेशन है, PhD, इतने एक्सपीरियंस, प्रोफेसर होना चाहिए, वो सारे होते हैं. लेकिन जो जॉब है उससे रेलेवेंट उनका एप्टीट्यूड या एटीट्यूड उतना नहीं होता. इसलिए 200 लोगों में से हमें बड़ा मुश्किल होता है कि रेलेवेंट बंदा पिक कर सके. ये तो आपके उस सवाल का जवाब है. इसलिए कि हमारे पास अपॉर्चुनिटी थोड़ी होती है और
डिमांड बहुत सारे लोग लाइन में लगे होते हैं और इस वजह से कि जी PhD है तो हम सारे एलिजिबल हो गए और सारे उस तरफ भाग पड़ते हैं. Let me put a question for you as a PIDE representative and also a researcher, and you may like to have some case study for that. Why do you have, आपने अभी शुरू में इंट्रोडक्शन में कहा था कि हमें 4 साल हुए और हमें अब बंदे नहीं मिलते, बैठते हैं इंटरव्यू में. Question from my side is why you went to degree awarding status? Why you picked that you want to be a degree awarding institution sitting within Quaid-e-Azam University? I'm not, ये ना समझिए कि नेगेटिव, इसमें वो जवाब है जो आप पूछना चाहती हैं हमसे कि क्या इतना ज़बरदस्त पाकिस्तान का इदारा जो डेवलपमेंटल इकनॉमिक्स में नॉट ओनली नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल पे यू माशाल्लाह यू वर डूइंग वंडरफुल रिसर्च, बड़े बड़े नाम आपके यहाँ से गुजरे. क्या वजह हुई कि आपने ये ऑप्ट किया कि वी शुड बी ए डिग्री अवार्डिंग इंस्टीट्यूशन? नहीं अभी नहीं बताना, इस पे रिसर्च कीजिए, मैं सवाल बता रहा हूँ. इसके अंदर वो जवाब होगा क्योंकि उस वक्त एक अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान में निकली कि PhD अलाउंस मिलते थे, PhD के लिए रिसर्च ग्रांट मिलती थी, डिग्री अवार्डिंग यूनिवर्सिटीज़ को HEC फंडिंग करती थी. बहुत सारे इदारे, सिर्फ आप नहीं, बहुत सारे इदारे उन्होंने अपना मेन ऑब्जेक्टिव छोड़ के उस तरफ शिफ्ट हुए कि जहाँ पे अपॉर्चुनिटी अवेलेबल. दिस इज़ द आंसर ऑफ योर क्वेश्चन कि क्या वजह है कि वो रेलेवेंट लोग नहीं मिलते, क्योंकि अपॉर्चुनिटी थोड़ी है, जो अपॉर्चुनिटी निकलती है वो सारे उस तरफ भाग पड़ते हैं. मैंने आपसे कहा ना कि हमने TTS सिस्टम यूनिवर्सिटी में शुरू किया, असिस्टेंट प्रोफेसर एसोसिएट की सैलरी में बड़ा डिफरेंस था क्योंकि फ्रंट लोडेड किया गया. जो रेगुलर स्ट्रीम के कई प्रोफेसर थे 20-21 ग्रेड थे, उन्होंने वो नौकरी छोड़ के अपनी सेक्रीफाई की और असिस्टेंट प्रोफेसर आ गए क्योंकि ज़्यादा पैसे मिल रहे. तो दिस इज, जैसे आमिर साहब ने कहा कि वी आर टॉकिंग अबाउट ए वेरी कम्प्लेक्स सिस्टम इन पाकिस्तान, दुनिया में भी है, और उसमें एक इसका आंसर या सोल्यूशन नहीं है जब तक इसको होलिस्टिक अप्रोच से नहीं देखा जाएगा कि हर एक को, गवर्नमेंट को, इंडस्ट्री को, ये टेक्नोलॉजी. एक और मिसाल दे दूँ, टेलीकॉम के आमिर साहब बैठे हैं, जब नया टेलीकॉम इंडस्ट्री फ्लश हो रहा था उस वक्त हमारे पास इंजीनियर नहीं मिलते थे. और आपको याद होगा, आप इजिप्ट से लोग लेके हमारे पास बहुत से लोग आए, हमारी यूनिवर्सिटियों को पता लग गया कि टेलीकॉम इंजीनियरिंग बहुत हार्ड केक है, तो जिसके पास नहीं भी था उसने भी शुरू कर दिया. आज वक्त यह है कि हमारे पास टेलीकॉम इंजीनियर, उस वक्त हार्ड केक होता था, कोई टेलीकॉम इंजीनियर निकले तो सही, हमारी टेलीकॉम की जितनी भी कंपनी थी उनको एकदम ले लेती थी. लेकिन क्योंकि वो मास जो हमारा होता है ना, भेड़ चाल जिसको कहते हैं, सारे भाग पड़े उस तरफ. लोगों ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को शिफ्ट कर दिया टेलीकॉम इंजीनियरिंग, और बहुत सी इस तरह की फील्ड को शिफ्ट करके सिर्फ इसलिए कि मार्केट में एक अपॉर्चुनिटी निकली. और एक वक्त अब ये आ गया कि टेलीकॉम इंजीनियरिंग को 10-12 हज़ार की शायद सैलरी नहीं मिलती थी एक स्टेज पे आज. तो ये चीज़ें हैं इशू. यस देयर इज़ ए इशू कि रेलेवेंट पर्सन राइट जॉब पे राइट किस्म का हमें इंडिविजुअल नहीं मिलता, क्योंकि हमारे सिस्टम में इतनी गुंजाइश नहीं छोड़ी हुई, क्योंकि इतनी भाग दौड़ है कि बच्चा पढ़ रहा होता है और आखिरी सेमेस्टर में होता है तो उसके घर वाले और वो एक्सेप्ट कर रहा था कि मुझे कंपनी हाथों हाथ लेगी, जबकि यूनिवर्सिटीज़ को अभी उनके ऊपर थोड़ा सा और इन्वेस्ट करने की कोशिश करनी चाहिए. जो उनका एप्टीट्यूड, उनकी जो वो जिनको हंगर कहते हैं, उन्होंने कहा कि उस हंगर को और उजागर करें कि उनकी वो भूख और बढ़े ताकि वो उस तरफ बढ़े. तो फिर खुद ब खुद वो मैच भी हो जाएगा, फिर खुद ब खुद भी वो जो डिमांड सप्लाई की रिलेशनशिप वो एडजस्ट हो जाएगी. लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हर एक को अपना एक रोल प्रॉपर तरीके से प्ले करें. आपने उसका मैं जवाब आपको बताऊं. नहीं, मनी वॉज नॉट द मोटिवेशन. इसका एक बहुत पेक्यूलियर कॉन्टेक्स्ट में आप डिफेंसिव होगी. मैं आपको वजह बता, मैंने आपसे कहा कि इसको एक केस स्टडी लीजिए, किसी दिन बाद में बात करेंगे. बाद में नहीं बात करेंगे, बहुत ब्रीफ सी है. हम पे जब पोस्ट एटॉमिक एक्सप्लोजन्स लगी, रिस्ट्रिक्शंस, हमारे स्कॉलरशिप्स बंद हुए, तो ये प्लानिंग कमीशन का आइडिया था कि पाइड रिसर्च डिग्रीज दे, एंड वी आर स्टिल स्टिकिंग टू इट. एंड आई फील बैड, जहाँ Quaid-e-Azam यूनिवर्सिटी के भी लोग बैठे हैं, ये पहले ग्रेजुएट जो हमारा बैच था उसमें शामिल थे, कि इवन Quaid-e-Azam यूनिवर्सिटी को BS में नहीं जाना चाहिए था. आई थिंक ये हमारी प्रॉब्लम वहाँ से जाके शुरू हुई. पाइड में वी स्टिल आर इनटू जस्ट रिसर्च डिग्रीज, जो हर यूनिवर्सिटी, इवन यूनिवर्सिटीज़ खोलने की हमें बंद करने की ज़रूरत है. वी हैव इनफ यूनिवर्सिटीज़. पाइड ने पूरी रिसर्च की कि वी हैव प्रोफेसरलेस यूनिवर्सिटीज़. ब्रिक एंड मॉर्टर इज़ नॉट यूनिवर्सिटी. प्रोफेसर, और ये नहीं कि आप उन्हीं लोगों को प्रोफेसर बना दें, मतलब एक अच्छा
ہیومن کیپٹل کے بغیر یونیورسٹی نہیں چل سکتی ہے. اچھا اب واپس ہم آتے ہیں جہاں سے یہ ہماری ڈاکیومنٹری شروع ہوئی تھی برین ڈرین کی. ایک اس کا یہ بھی ساتھ آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ جی برین ڈرین میں کیا برائی ہے. مطلب جیسے ہم انڈیا کی مثال دیتے ہیں کہ یہ جی آپ اس کا دیکھو سی او انڈین ہے, اس کا دیکھو سی او انڈین ہے. تو اس دن میں نے ڈاکٹر ندیم سے ہی کہا کہ ہم اس کو برین ڈرین کیوں نہیں کہتے, یہ پھر انڈیا میں کیوں نہیں ہے, یہ سارے امریکہ میں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, اس کو ہم گلوریفائی کر رہے ہیں. ہمارے اگر لوگ جو ہیں وہ اگر باہر جا رہے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ دس از اے پرابلم. تو یہ کیوں دو مختلف باتیں ہیں. تو اس بات میں سے بات کیا نکلی کہ مے بی بیکاز اگر وہ وہاں سپوز گوگل کا ہیڈ اگر انڈین ہے تو انڈیا کے پاس پھر بھی انفوسس ہے. ہمارے اگر باہر لوگ جا رہے ہیں تو مے بی وی سی اٹ ایز اے پرابلم, کیونکہ پھر شاید ہمارے پاس کچھ رہ نہیں رہا. ڈو یو لک ایٹ دیٹ وے یا کچھ ڈفرینٹ سوچیں گی؟ جی والیوم میں بہت فرق ہے, انڈیا کے اور پاکستان کے والیوم میں بہت فرق ہے, کیونکہ آئی ٹی سیکٹر میں بھی بہت کمپٹیشن ہے انڈین ٹیلنٹ کے ساتھ, کیونکہ وہاں پہ مشروم سپورٹنگ اسٹرکچر بہت زیادہ ہے ان دا آئی ٹی ٹیکنالوجی, اسپیشلی ان بینگلور اینڈ ان ایسوسیٹیڈ ایریاز. سو بات وہی ہے کہ جب وہ انڈین وہاں جا کے ڈیولپ کرتا ہے, ٹھیک ہے, تو پیچھے کچھ نہ کچھ رہ جاتا ہے. ہمارے جب جاتے ہیں تو ہمارا والیوم اتنا زیادہ نہیں ہے کہ جب بہت زیادہ آؤٹ فلو ہونا شروع ہو جائے گا تو پیچھے ڈیولپمنٹ میں ٹائم لگ جائے گا. یہ نہیں ہے کہ امیجیٹلی اس کا بیک فل ہو جائے گا, رائٹ. ڈو یو تھنک کہ اٹس آر بیسٹ پیپل ہو لیو دا کنٹری یا رینڈم ہے؟ No, it's not the best people. It's at the moment it's random. And اس کے رینڈم کی ایک اور وجہ بھی, ایک اسٹارٹس یہ بھی بتاتے ہیں کہ اٹس ناٹ دیٹ ایوری بڈی از گوئنگ فزیکلی آؤٹ دیئر, رائٹ. بیکاز آف دا ٹیکنالوجی پیپل آر آلسو ورکنگ for international organizations while sitting in Pakistan, whether this is entrepreneurship like startups اور آپ فری لانسنگ کے اندر دیکھ لیں بہت زیادہ وہ ہے. سو اس کو بہت ڈیپ انالیسس کرنے کی ضرورت ہے کہ کتنا برین ایکچولی ڈرین ہو رہا ہے اور کتنا یہاں بیٹھ کے بھی کام کر رہے ہیں, جو کہ شاید ڈائریکٹلی پاکستان کو فائدہ نہیں ہو رہا, ڈائریکٹ فائدہ نہیں ہو رہا, انڈائریکٹ ہو رہا ہے فارکس کی صورت میں, کیونکہ وہ جو کما کے لا رہے ہیں یہاں بیٹھے ہوئے اس کا ایڈوانٹیج شاید پاکستان کو انڈائریکٹلی ہو رہا ہے. لیکن ڈائریکٹ میں وہی نظر آتا ہے جو فزیکلی ٹینجیبل ہوتا ہے, اور ٹینجیبل وہی چیز ہے کہ کتنے ویزاز لگ رہے ہیں, کتنی امیگریشنس لوگ کروا رہے ہیں, کتنی فیملیز پوری کی پوری جا رہی ہیں. سو اس کو روکنا ہے کہ نہیں روکنا, دیٹ از آلسو ویری سبجیکٹو کائنڈ آف اے کوشچن, کہ ہم روکنا چاہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ جائیں, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ بھی ڈیولپمنٹ ہو. جانا از ناٹ اے بیڈ تھنگ, پیچھے جو خلا ہے اس کے لیے ہم کتنا تیار ہیں, دیٹس ویری امپورٹنٹ. Like even if I take example of my organization, ہم نے پچھلے 5 سالوں میں تقریباً 1500 کے قریب لوگوں کو خود سے باہر بھیجا ہے, along with the families and everything, right. کیونکہ ہمیں بھی وہی پرابلم آ رہی تھی کہ نہیں پاکستان میں آپ تو پاک روپی میں سیلری دے رہے ہیں, مجھے یورو میں مل رہی ہے, ین میں مل رہی ہے, یا ڈالرز میں مل رہی ہے. تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے ہمارے جیوز ہیں انٹرنیشنلی, ہم آپ کو لے کے جاتے ہیں باہر, رائٹ. انفارچونیٹلی اس میں سے 1% بھی واپس آنے کو تیار نہیں ہے. They are ready to leave the group as such, but they don't want to come back to Pakistan. When we say کہ we want to grow our organization in Pakistan, تو اب وقت ہے کہ آپ واپس آئیں. Other than my CEO himself who went abroad and then came back after 10 years, اس کے علاوہ 99% لوگ یہی کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں یہاں سے آگے آپ کہیں اور بھیج دیں, ہم نے واپس نہیں آنا. although ان کے پیرنٹس بھی ہیں یہاں پہ, اور وجہ وہ یہ کہ یہاں پہ ان کو وہ سپورٹ سسٹم نہیں نظر آتا, انفراسٹرکچرل سپورٹ سسٹم. فیملی سپورٹ سسٹم تو ہم سے اچھا شاید کہیں پہ بھی نہ ہو, لیکن جو انفراسٹرکچرل سپورٹ سسٹم ہے وہ پاکستان میں انفارچونیٹلی ان کو نظر نہیں آتا. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہماری نوکری لگی ہوئی, ہم آپ کو ڈیلیور کر کے دے رہے ہیں, آپ ہمیں کہیں اور بھیج دیں, واپس نہیں ہم نے آنا. ہمارا پرابلم یہ ہے اس وقت کہ ہم کہتے ہیں ہم نے پاکستان کو میجر سپلائی سینٹر بنانا ہے ان ٹرمز آف برین, رائٹ. سو اب یہ والا جو ڈائلاگ ہے یا کانفلکٹ ہے یا گیپ ہے, اس کو گریجولی ہی انٹرونشنس کے ساتھ بہتر کیا جا سکتا ہے. لیکن اگین وہی والی بات ہے کہ ہمیں ایک پراپر فریم ورک چاہیے اسمال انٹرونشنس کرنے کے لیے. اٹ کین ناٹ ہیپن اوور نائٹ, اٹ کین ناٹ ہیپن میراکلسلی. ہمیں پراپر اسٹریٹجک تھنکنگ کے ساتھ یہ کرنے کی ضرورت ہے. بٹ اگین برین ڈرین از ناٹ اے بیڈ تھنگ پرووائڈیڈ یو ہیو اے سپلائی ایٹ دا بیک اینڈ. یا جی I think you summarized it well. Brain drain to me is not a problem, ٹھیک ہے. بیکاز دیکھیں اگر آپ اگین زوم آؤٹ کریں تھوڑا سا, آپ کے ملک کی اکانومی کیسے چلتی ہے, آپ کے کوئی $90 بلین کے قریب امپورٹس ہیں,
$30 बिलियन के एक्सपोर्ट्स हैं और 30 बिलियन के करीब आपको डायस्पोरा से पैसे मिलते तो हैं। अगर आप रेमिटेंसेस निकालते हैं तो सोचे हमारा हाल क्या होगा। रेमिटेंसेस, राइट, सो रेमिटेंसेस हमारी इकोनॉमी का एक बड़ा इंपॉर्टेंट पिलर है, फिर भी 30 बिलियन के करीब। अच्छा, रेमिटेंसेस मोस्टली अनस्किल्ड लेबर से थ्रू मिडिल ईस्ट आ रही होती है, बट देयर इज ऑल्सो रेमिटेंसेस कमिंग फ्रॉम स्किल्ड लेबर, एंड देयर आर कंट्रीज लाइक फिलीपींस, there are a whole bunch of Lebanese people who are out of Lebanon who are helping their country. A lot of Jewish people are out of their country helping, sending money back. So there are different models around the world. We are a human resource exporting country, and there is nothing necessarily wrong with that. Now, when you multiply that with the fact that your population is also growing with 2+% on 250, हर साल 5 मिलियन के करीब बच्चे जो हैं वो 18 से 19 साल में जाएंगे, 22 से 23 साल में जाएंगे, 16 से 17 साल में जाएंगे। अब मसला ये है कि सप्लाई चेन तो मेरा ख्याल है इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी आ रही है। आपको रफली 2 मिलियन न्यू जॉब्स चाहिए हर साल। तो अब अगेन द रीज़न वाई समटाइम्स इट्स इम्पोर्टेंट टू कीप ऑन जूमिंग आउट एंड जूमिंग इन, बिकॉज वी लाइक फोकसिंग ऑन द माइक्रोज, वी हैव टू लुक एट द मैक्रोज ऑल्सो। हमारी इकोनॉमी किस पेस पे ग्रो कर रही है, कितनी जॉब्स, कितनी कंपनीज बनेंगी, और अगर सिर्फ जॉब्स के लिए लाइक वी हैव टू अगेन रीडिफाइन के टैलेंट और एजुकेशन हमारी सिर्फ एक ग्लोरीफाइड वोकेशनल ट्रेनिंग नहीं होनी चाहिए। यूनिवर्सिटीज़, यस देयर विल बी टाइम दैट वी विल स्टडी टेलीकॉम, टुडे वी विल बी स्टडिंग AI एंड मशीन लर्निंग, फ्लेवर ऑफ मंथ्स चलते रहेंगे। एक ज़माने में 6 सिग्मा थी, एक ज़माने में लीन प्रोडक्शन थी। ये चीज़ें जिस तरह बिजनेस चेंज होंगी, एकेडमिक इन्वायरमेंट में भी उस किस्म की चीज़ें प्रोड्यूस करनी पड़ेंगी। लेकिन जो मेरे लिहाज से सबसे अच्छी खूबसूरती होनी चाहिए एजुकेशन की, शऊर के अलावा, वो ये होनी चाहिए कि जिस तरह मैंने पहले भी कहा, योर एबिलिटी टू लर्न। ठीक है, क्या आपने लर्निंग को एक टाइम पे कह दिया कि जी मैंने जो, जिस तरह मैं हूँ 25-30 साल पहले मैंने अकाउंटिंग पढ़ी, बस वही पढ़ना, उसके बाद मैंने ज़िंदगी में कुछ नहीं सीखना। बट योर क्वेश्चन इज़ अराउंड ब्रेन ड्रेन, लेट्स एड्रेस दैट। Even in my organization, we don't really have an office like Systems out of Pakistan, but a number of people leave for jobs outside. There are two reasons why people leave. Either they are frustrated over here or they are attracted by a bigger opportunity. I think if they're attracted by a bigger opportunity elsewhere, let them go. ख़ास तौर पे जो हमारे यहाँ से बाहर जाते हैं, एनालिटिक्स में काम कर रहे हैं, फिनटेक में काम कर रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं जाके पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। दे विल ब्रिंग सम अदर पीपल एंड आई एम वेरी ओके विद दैट। वी एक्चुअली हैव व्हाट वी कॉल इज अ बेंच स्ट्रेंथ मैकेनिज्म, where in certain areas where I know, for example, cyber security, fintech, software, I know that these people will get picked up. या मैं उनको 3 लाख 4 लाख रुपए तनख्वाह दे रहा हूँ, एकदम से उनको $5-6 हज़ार डॉलर मिलेगी। Why should I try to ask them to stay back? It would be criminal. I don't want to even put any golden handcuffs on them. So ये एक अच्छा किस्म का टैलेंट एक्सपोर्ट है, और जितने हमारे पाकिस्तानी बाहर जाएंगे और लोगों को लेके आएंगे, मुझे उसमें कोई मसला नहीं है। और हम अपनी बेंच स्ट्रेंथ में मज़ीद लोगों को रखते हैं। जिस तरह एक क्रिकेट टीम होती है, आई नो कि आजकल एग्जाम्पल नहीं क्रिकेट की, लेकिन सोचें कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम नहीं है, किसी और मुल्क की है, और उनके भी कोई 2-4 बंदे इंजर हो जाएंगे तो वो 5-6 और को भी अपनी बेंच पे रखते हैं। इसी तरह जो हमें एरियाज़ नज़र आते हैं जिधर से एक इंटरनेशनल डिमांड होएगी और एक नेचुरल अट्रैक्शन होएगी लोगों की बाहर जाने की, let them go out. I know it has become political in the last 1+ year कि जी बहुत ज़्यादा लोग जा रहे हैं, maybe it is slightly higher compared to last year. I don't see this as a big thing. What we need to do is make sure कि हमारी पाइपलाइन जो है वो इतनी कॉम्पिटेंट है, और ठीक है थोड़ी सी ऑर्गेनाइजेशंस को ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। आपको एक एम्प्लॉय की आदत हुई हुई है, एक नया हायरिंग करना पड़ेगा, उसमें 3 महीने लगते हैं, लेकिन हम कुछ एरियाज़ में प्रोएक्टिवली स्कैन कर रहे होते हैं। So I don't see brain drain as an issue. I think it's an opportunity. Exports are not always physical commodities that a country does. We are a talent exporting country, and I feel very proud about this thing. For a change, good, everybody is agreeing on one thing. So I will also like to agree on this thing. This is not a brain drain. जैसे सबने कहा कि पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इतनी अच्छी नहीं हुई, या मुख्तलिफ रीज़न पे हमारे पास वो पोटेंशियल नहीं है कि हम चाइना से या बाकी चीज़ों से प्रोडक्शन साइड पे या इस तरह की चीज़ों पे कहीं कम्पीट कर सकें। तो हमारे पास चॉइस क्या रह जाती है? सर्विस इंडस्ट्री। और सर्विस इंडस्ट्री में जैसा सबने कहा, आई विल आल्सो एग्री कि देयर इज़ नो हार्म इफ पीपल आर गोइंग अब्रॉड। जाना चाहिए, बल्कि एक तो हम सारे आजकल डॉलर के पीछे पड़े हुए हैं, डॉलर के अलावा भी हमारे लिए यूज़फुल है कि एक इंडिविजुअल अगर किसी इंडस्ट्री में जाता है
تو پھر 10 اور کو بھی اپرچونٹی کریٹ کرے گا. نہ بھی کرے تو پاکستان کا نام بھی اٹھائے گا, کیونکہ ڈیلیور تو انہوں نے کرنا ہے, کیونکہ ان کی انڈسٹری, ان کا سسٹم ایسا ہے کہ اگر آپ اف یو کین ڈیلیور یو کین ناٹ اسٹے دیئر. تو وہاں پہ وہ ہنگر پیدا کرتے ہیں آپ کے اندر کہ آپ نے کام کرنا ہے اور اس کے مطابق ڈیلیور کرنا ہے, اور ہمارے لوگ کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. انڈیا کی مثال آپ نے دی, انڈیا اور ہم میں ایک فرق ہے, بنیادی فرق ہے. ویلکم ان پاکستان. تو فرق یہ ہے کہ انڈین ایک جاتا ہے وہ 10 کے لیے راستے کھولتا ہے. ہمارا اگر ایک جاتا ہے, 2 اگر ادھر پہلے موجود ہوتے ہیں تو پہلی کوشش کرتا ہے ان کو نکالا جائے, اور کسی اور پاکستانی کو گھسنے نہیں دیتا. یہ جو ہماری مینوفیکچرنگ فالٹ ہے, اس میں کچھ اسٹیم سیل ٹیکنالوجی آج کل سنا بڑی اچھی ہو گئی ہے, تو کچھ ہم باہر سے لے کے کچھ اسٹیم سیل اپنے لوگوں میں انجیکٹ کریں کہ بھائی قوم بننا سیکھیں, مل کے کام کرنا, ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا. وہ ہم نہیں کرتے. وہ میں بالکل بلنڈی کو, میں خود 5-6 سال امریکہ رہا ہوں, باقی انٹرنیشنل بھی کام کیا ہے. مجال ہے کوئی پاکستانی کہیں ہو اور دوسرے کسی کو نزدیک بھی آنے دے. ایکسیپشن ول بی دیئر عامر صاحب, ایکسیپشن ول بی دیئر. Very tempting to step in here. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. I find this more in white collar environment. زیادہ اسی میں blue collar میں اگر آپ بالکل اپنا ڈرائیور جائے گا نا دبئی, وہ اپنے گاؤں والا مسئلہ کا سر بالکل پورے, اگر کوئی مالی ہوئے گا وہ 2500 ہم ٹیلنٹ کی بات کر رہے ہیں. یہ جو وہ بھی ٹیلنٹڈ ہے وائٹ کالر کی, لیکن ہمارا ہینگ اپ یہ آتا ہے ایجوکیٹڈ والی انوائرمنٹ میں. پروفیشنل انوائرمنٹ میں وی وانٹ ٹو بی دی اونلی اسٹار ان دا کمپنی. ایگزیکٹلی. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں جس طرح کی پاپولیشن جیسے کہا گیا گرو ہے ماشاءاللہ, ہر سال اتنے یوتھ ہماری جو ہے, مجھے کئی دفعہ فائنانس میں جب بحث ہوتی ہے کہ کیا ضرورت ہے یونیورسٹی کو, واقعی نہیں ضرورت. میں بھی کہتا ہوں کہ جو کوالٹی ہم دے رہے ہیں اس کے مطابق تو بہت سی ادارے بند کر دینے چاہیے. لیکن میرا مسئلہ یہ ہے کہ اگلے 25 سال تک بھی جن بچوں کو یونیورسٹی کی اپرچونٹی ہونی چاہیے وہ پیدا ہو چکے ہیں پاکستان میں. اب اگر کوئی چیز چینج کرنی ہے تو پہلے پاپولیشن گروتھ کو چینج کر کے اگلے 25 سے بعد سے ڈیسائیڈ کیجیے کہ آپ کیا کرنا ہے. لیکن یہ بچے آگے ان کو ایجوکیشن نہیں دیں گے, اچھی اسکل سیٹ نہیں دیں گے, تو پھر یہ کوئی اور مسئلہ پیدا کریں گے ہمارے لیے. اور جو باہر لوگ بچے جا رہے ہیں, سسٹم یہ ہے جو میڈم نے بھی کہا کہ جی مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم سینئر لیول پہ ہمیں پھر لوگ ضرورت ہوتے ہیں, لوگ واپس نہیں آنا چاہتے. تو ہمیں اس ریزن کو ایز اے نیشن ایڈریس کر لینا چاہیے, وہ سسٹم اپروچ کو, وہ ایکو سسٹم کو, وہ رسپیکٹ کو جو وہاں کا معاشرہ بلو کالر جاب کو بھی دیتا ہے اور وائٹ کالر جاب کو بھی دیتا ہے. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے. ہم نے کلچر یہ کریٹ کیا ہے کہ آپ ٹاپر ہو, آپ اپنے فیلڈ میں ایکسپرٹ بھی ہو, آپ کو پھر بھی سفارش چاہیے کہیں گھسنے کے لیے یا کہیں آگے بڑھنے کے لیے. وہ اوپر جا کے جب وہ عامر صاحب جیسے لیول پہ اسٹیج پہ پہنچتے ہیں تو پھر تو مجبوری ہو جاتی ہے اداروں کی کہ اس طرح کے لوگ چاندی رہ جاتے ہیں ہمارے پاس, کہ جن کو آپ کو ان ٹیلنٹڈ لوگوں کو پھر کہیں ریٹین کرنے کے لیے آپ کو اچھی تھوڑی سی انوائرمنٹ دی جاتی ہے. ورنہ درمیان میں تو مسائل ہیں. ایشو پھر بالکل یہ بھی صحیح کہا جی کہ پچھلے 1.5 سال سے ایک پولیٹیکل ایشو بنتا جا رہا ہے کہ شاید کسی کی وجہ سے, میں تو کہتا ہوں جو ٹی وی شو دیکھ لیں آپ میڈیا کے, میرا خیال ہے میکسیمم وہ وجہ بھی بنی کہ ہماری یوتھ بھاگنا شروع ہو کہ یہ تو پاکستان بینک کرپٹ ہونے والا ہے, بینک کرپسی ہونے والی ہے, یہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا. اللہ کے ولیوں کو پاکستان اتنا ایسا نہیں ہے. کچھ تھوڑا سا ہوپ دلاؤ نیشن کو, ان بچوں کو, کہ ایسی بات نہیں ہے. لیکن after saying this thing, if they are getting good opportunity, they must go and we must facilitate them. اور ابھی by the way گورنمنٹ کی بیسک تھیم پرائرٹی یہی ہے کہ مختلف کنٹریز کے جو اسکل مین پاور ان کو چاہیے, لیکسی سعودیہ اسکل کونسل ہے, جرمنی ہے, یورپ ہے, مڈل ایسٹ ہے, ہماری بڑی بڑی آرگنائزیشن جا کے وہاں سے انفارمیشن لا رہی ہے اور اپنے اداروں سے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ اسکل سیٹ ٹرین کریں تاکہ ان بچوں کی یوٹیلائزیشن ہو اور ان کے لیے اپرچونٹی ملے, یہ آگے بڑھیں. تو یہ میں اس کو کہوں گا کہ اس کو گین کے طور پہ دیکھنا چاہیے, ناٹ صرف اس لیے کہ کچھ ڈالر آئیں گے, ڈالر بھی آئیں گے, بلکہ یہ ملٹی پلائنگ فیکٹر ہوگا, یہ آئس بال میکنگ ہے, اور اس کا ایک اچھا امپیکٹ ہوگا کہ پاکستان کا نام بھی دنیا میں, اور اس وقت بڑی اچھی ہے. اب ایک چھوٹی, میں پچھلے دنوں چائنا میں گیا ہوا تھا, ہواوے کو کوئی نہیں جانتا تھا, اس سے 15 سال پہلے ہم ان کو پاکستان میں HTC نے ہاتھ پکڑا لیا ہے. آج اس وقت مڈل ایسٹ کا جو اتنا پورا, عامر صاحب کو بھی معلوم ہوگا کہ جتنا ان کا سیٹ اپ ہے اس میں مور دین 55% پاکستانی IT انجینئر اور لوگ مینیجر کام کر رہے ہیں. تو کس کا بھلا ہے؟ کمپنی کا بھی بھلا یہ ہے, یہ ہمارا بھی بھلا ہے کہ ہمارے لوگ وہ پینیٹریٹ کر کے آہستہ آہستہ اس کے لیڈر پہ اوپر جا رہے ہیں کہ جہاں وہ سینئر پوزیشن پہ کل آ کے اسٹریٹجک رول پلے کریں گے پاکستان کے بہتری کے لیے بھی اور ریجن کی بہتری کے لیے. کیوں جانا چاہتے ہیں, یہ پائٹ کا ایک سروے, بیسک سروے, اس میں ہم نے یہ سوال کیا, اس میں ڈیزائر تھی کہ
would you like to leave Pakistan if you are given this opportunity? 15 to 24 के जो males थे, more than 70% said they would like to go. और उसमें reasons हम बार बार economic reasons की बात करते हैं. Economic reason was just one of the reason. जो दो अगली reasons थी उसमें से second reason was very sad. They said to gain more respect. Somehow they think they'll gain more respect if they leave Pakistan. मेरे ख्याल में मैंने इसमें से ये infer किया था कि maybe this is their way of saying they are not getting respect here. So they just think कि यहाँ से हम चले. और तीसरा था कि for lifestyle reasons they feel suffocated here. तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं. वही वाली बात कि ये सब एक चीज़ नहीं है कि जो कि ऐसा यहाँ से टैलेंट को पुश कर रही है. ये बहुत सारी चीज़ें हैं. अच्छा, उससे पहले कि हम फ्लोर पे जाएं, एक बहुत क्विक क्वेश्चन, क्योंकि हम बार बार एजुकेशन की तरफ जाते हैं, स्किल सेट की बात करते हैं. स्किल सेट, एजुकेशन, टैलेंट, क्या ये सेम है, क्या ये डिफरेंट हैं, और क्या इनको, टू मी आई थिंक हम इनको सेम लेते हैं और ये सेम नहीं है. और शायद इनको सेम बना के हमने अपने लिए भी प्रॉब्लम क्रिएट की हुई है कि हर बच्चे को जैसे बस पीएचडी और एमफिल तो करना ही करना है. मतलब स्टीव जॉब्स वाज नॉट अ पीएचडी, ही वाज नॉट एन एमफिल. तो क्या इन चीज़ों को हम आपस में डिसएंटेंगल करके भी देख सकते हैं, या ये चीज़ें हमेशा जुड़ी रहेंगी? ये तीनों चीज़ें जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है. ये सेम बिल्कुल नहीं है. फ्रॉम एचआर पर्सपेक्टिव ये सेम नहीं है, लेकिन फ्रॉम टैलेंट पर्सपेक्टिव, फ्रॉम स्किल पर्सपेक्टिव एंड करियर पर्सपेक्टिव ये कॉम्प्लीमेंटिंग है. दे हैव टू लिव इन द सेम इकोसिस्टम टुगेदर एज अ बिल्डिंग ब्लॉक. ओनली देन द करियर प्रोग्रेशन कैन हैपन. सो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ी बड़ी डिग्रीज़ हो, पीएचडी होना ही ज़रूरी है. जैसा आमिर साहब ने भी कहा कि आजकल तो इंटरनेशनल लेवल पे डिग्री की उतनी वैल्यू नहीं है. इट्स द स्किल एंड द टैलेंट दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट. बल्कि अब तो कॉर्पोरेट साइड में देयर आर मेनी नोन ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे डेजिग्नेशन टाइटल वगैरह भी इससे लिंक नहीं अब करते हैं. हायरार्की भी कोई नहीं होती, लेकिन स्टिल दोज ऑर्गेनाइजेशंस आर वर्किंग टुगेदर. हाउ दे आर वर्किंग टुगेदर कि रिगार्डलेस हम एआई में जितना आगे चले जाएं, रिगार्डलेस आप जितनी मर्जी ऑटोमेशन कर लें, जो ह्यूमन फैक्टर है वो एक बेसिक कोर इंग्रेडिएंट है. वो उस मशीनरी को चलाने के लिए भी तो इंसानों की ज़रूरत है, उस मशीनरी को डेवलप करने के लिए भी इंसानों की ज़रूरत है. सो दे आर ऑल कॉम्प्लीमेंटिंग ईच अदर. दे कैन नॉट सर्वाइव इंडिविजुअली, एंड इन सब का कोर या सेंटर जो है वो ह्यूमन है. वो ह्यूमन एग्जिस्ट होगा, ह्यूमन एग्जिस्ट करेगा, और उसके अंदर रिक्वायर्ड स्किल सेट होगी तो ही वो मशीनरी चलेगी. अदरवाइज़ आप जितनी मर्जी तरक्की कर लें टेक्नोलॉजी में, एआई के अंदर, मशीन लर्निंग में, किसी चीज़ में भी आप तरक्की कर लें, ह्यूमन एलिमेंट अगर मिसफिट है तो वो कभी भी चीज़ आगे नहीं चल सकती. जी अच्छा, स्किल सेट, एजुकेशन, टैलेंट, क्या ये तीनों एक चीज़ें हैं कि नहीं? आप देखिए, एकेडमिक्स और एजुकेशन को पहले सेपरेट करना चाहिए. बार बार वही कह रहा हूँ कि जो हम पढ़ते हैं इट शुडंट बी अ वन टाइम एक्सपीरियंस, इट हैज़ टू बी अ लाइफ लॉन्ग कमिटमेंट. तो मैं उस चीज़ को एजुकेशन समझता हूँ, और वो सिर्फ कॉलेज या यूनिवर्सिटी या डिग्री के थ्रू नहीं होती. वो आपका एक माइंडसेट है, ठीक है ना, कि आई एम अ लर्नर, आई एम अ स्टूडेंट. इब्राहिम साहब, डॉक्टर नदीम आजकल एक बात कहते हैं कि जिसके हाथ में ये है ना, उसका अब एजुकेटेड होना उसकी गलती है, किसी और की गलती नहीं. आई मीन द काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन ना होना जी, उसका एजुकेटेड मतलब देखें वही वाली बात कि वो एक डिग्री वाली एजुकेशन से अब आइडिया बहुत आगे चला गया है. और जिस तरह अगर हम अपने बुज़ुर्गों को देखें, हम लोग पहले कहते थे कि दे वर वेरी वाइज, ठीक है. वो ज़रूरी नहीं है कि कॉलेजेस में गए होंगे, उनके पास विजडम थी, उनके पास एक परहैप्स कमर्शियल एक्यूमेन भी था, बड़ी बड़ी बिजनेसेस क्रिएट करेंगे. अगर हम सिर्फ मॉनेटरी सक्सेस को देखे जा रहे हैं, सो देयर इज़ हार्डली एनी कोरिलेशन बिटवीन द बिलियनियर्स ऑफ द वर्ल्ड and whether they had PhDs or these things, right? So most of them, the famous one in technology at least, were all college dropouts because they had the idea, but they were talented in what they did. Not just money, I mean they were innovative as well. Exactly. So जब हम टैलेंट को, ये जो मेरा सेकंड आंसर था कि हमको थोड़ा सा रीडिफाइन करना चाहिए. टैलेंट इज़ नॉट जस्ट लिमिटेड. और दूसरी बात ये कि टैलेंट फॉर व्हाट. हमारी बहुत सारी डिस्कशन होवर अराउंड कर रही है एम्प्लॉयबिलिटी के ऊपर, and ability to pay back for whatever we may call it, which is glorified vocational training. मेरा थोड़ा सा बायस होता है अमेरिकी एजुकेशन की तरफ, क्योंकि पहले 2 साल एक वो लिबरल आर्ट्स एजुकेशन के थ्रू जाते हैं,
ہم ادھر اور انگلینڈ میں بھی ہم سیدھے کے سیدھے 18 سال کی عمر میں ایک بچے کو فیصلہ پڑھنا ہوتا ہے آپ نے ڈاکٹر بننا ہے انجینئر بننا ہے کیا بننا ہے ٹھیک ہے. میرے پاس اگر پھر سے چانس ہوتا تو میں کمپیوٹر سائنس پڑھنے گیا تھا, لیکن اگر میرے پاس پھر سے چانس ہوتا میں شاید ہسٹری فلاسفی باقی ساری چیزیں پڑھتا کہ دماغ کھلتا رہے. اور دیکھیں یہ ایک لگژری ہے کیونکہ ہر بندے کے پاس شاید یہ افورڈیبلٹی نہ ہوئے. بہت سارے گھرانوں میں یہ ہوئے گا کہ جی میں آپ کو پڑھا رہا ہوں تاکہ آپ فٹافٹ 22-21 سال کی عمر میں نوکری کرو اور مجھے پے بیک کرو ون وے اور دی ادر. لیکن جو آپ کا سوال تھا کہ جی یہ ساری چیزیں اکٹھی ہیں کہ نہیں اور لوگ پھر بھی کیوں باہر جاتے ہیں, سو دیکھیں باہر جانا آئی تھنک اگر ایک اکنامک اپرچونیٹی کی ہے ٹھیک ہے, پروڈامننٹلی اٹ مے بی دیٹ, لیکن ایکسپوجر, کوالٹی آف لائف, فریڈم ٹو تھنک, فریڈم ناٹ ٹو بی ججڈ, یہ کچھ ہمارے معاشرتی چیلنجز ہیں اور ساری کی ساری چیزیں ٹیلنٹ ریلیٹڈ نہیں ہیں. اینڈ دیٹس وائی یو نو لائف از این انڈیویزبل ہول. آپ ایک چیز کے ساتھ نہیں کر سکتے کہ جی میں اس چیز کو دیکھوں باقی چیزوں کو اگنور کرنے کے لیے. بہت سارے اچھے ممالک ہیں جن سے لوگ باہر نہیں نکلتے. تھائی لینڈ ایک ایسا ملک ہے, آپ تھائی لینڈ کے جنرلی وہ بھی اچھے لوگ ہیں, پڑھ لیتے ہیں باقی ساری چیزیں. گلوبل انوائرمنٹ میں آپ تھائی ایگزیکٹوس کو نہیں دیکھیں گے. دے آر ویری ہیپی, دے آر ویری پیروکیل, فیملیل, وہ اپنے گاؤں میں, اپنی فیملی میں, اپنی کنٹری کے اندر وہ کام شام کرتے رہتے ہیں. پاکستانیز آر اے لٹل بٹ مور آف ایکسپلوررز. سو ہم لوگ ڈیفینیٹلی باہر کے ملکوں میں جانا چاہتے ہیں. انڈینز آر لائک دیٹ, سم آف دی ایشینز آر. سو دیر از اے لٹل بٹ آف اے کنٹری ڈی این اے آلسو, اینڈ اٹس اے لٹل بٹ آف کہ باہر کی دنیا میں اپرچونیٹی کیا ہوتی ہیں. سیڈ پارٹ اس وقت جو میں دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پیپل آر لیونگ اینڈ وانٹنگ ٹو لیو ناٹ فار گڈ ریزنس, فار ایگزامپل ایکسپوجر اینڈ دوز تھنگس. They are leaving because they are perhaps watching too many these talk shows in the evening جو کہ بڑے you know depressing قسم کے ہوتے ہیں. شاید اس میں ویلیڈیٹی بھی ہے, environment اتنی اچھی نہیں ہے, companies are packing up, so maybe they are being smart. Again, I don't fault them. We don't have an issue in the pipeline because you have a 2.5% population growth. Kids will keep on coming out. We have to push the academia تاکہ جو talent نکل رہا ہے وہ امپلائیبل ہو. اٹس ناٹ جسٹ کہ وہ ایجوکیٹڈ ہوئے بٹ وہ امپلائیبل بھی ہو. اور اس میں اگین میری ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اتنی لمبی چوڑی گفتگو تو نہیں ہوئی پہلے, لیکن اگر ہم اپنے خاص طور پہ جتنے بھی کریکولمس ہیں اس میں ایک پریکٹیکل ایکسپیرینس کا کمپوننٹ لائیں تو شاید آئی تھنک ان کی جو ٹرانزیشن ہے اکیڈیمیا سے ریئل ورلڈ میں وہ آسان کر سکیں. آئی تھنک دیٹس ویئر سم تھنگ وی نیڈ ٹو پٹ اے لٹل بٹ مور ایفرٹ آن. تھینک یو. چند چیزیں, ایک تو جو آپ نے بات کی شروع میں کہ بچے کہتے ہیں ہم ذرا عزت کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں. On a lighter note, when this Middle East was open and a lot of people were going to Gulf countries لیبر ورک کے لیے, اور یہ پریکٹیکل تھا پاکستان میں, میں نے خود دیکھا ہے کہ ماں باپ بھی اس بچے کو, کماؤ پتر کو, وہ چکن کی بوٹی ایکسٹرا دیتے تھے چاول کے نیچے رکھ کے یا دال کے نیچے, کیونکہ وہ کماؤ پتر تھا کہ دبئی سے آیا ہے اس کو زیادہ دیں ذرا. تو یہ نیچرل فینامنا ہے جو عزت بھی اور رسپیکٹ بھی شاید اکنامکس سے ریلیٹ کرتی ہے. ہمارے ایشو اس وقت اکنامکس کے ہیں, امپلائبلٹیز کے ہیں, وہ مسئلے ہیں. دوسری بات جو آپ نے کی کہ ہر بچہ پی ایچ ڈی کر کے پریشان ہو رہا ہے, ایم فل کر کے پریشان ہو رہا ہے. ہر بچے کو ایم فل پی ایچ ڈی کرنی بھی نہیں چاہیے. اٹ از بائی چوائس, جس کا ایپٹیچیوڈ ہے ریسرچ کی طرف جانا. ہمارے یہاں پی ایچ ڈی اور ایم فل کیوں ہوتے ہیں یونیورسٹی میں؟ اس لیے کہ جب 14 ایئر یا 16 ایجوکیشن کر کے بچے بچیاں نکلتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں مارکیٹ میں جاب نہیں ہے, تو اب کیا کریں؟ تو چلے سرکاری یونیورسٹیوں کو فیسیں نہیں, آگے ہی کنٹینیو کر لیتے ہیں, ایم فل کر لیتے ہیں. پھر لکیلی ایچ ای سی نے اور گورنمنٹ نے بہت سارے اسکالرشپ اسکیم بھی شروع کیے ہیں, تو چلیں ادھر سے 10-15 ہزار روپے مل جاتے ہیں, ساتھ ساتھ ایم فل ہو جاتی ہے, ساتھ ساتھ پی ایچ ڈی کس لیے کرنی ہے اگر نہیں جاب مل رہی؟ کہ چلیں کچھ نہ بھی ہوا, کچھ جاب بھی ملے گی, پی ایچ ڈی الاؤنس تو 25,000 مل جائے گا یا 15,000 مل جائے گا. تو آبجیکٹو وہ نہیں ہے جو کرنا ہونا چاہیے. پی ایچ ڈی ایک جس طرح آپ نے کہا یہ لگژری ہے بیسیکلی, اور یہ اٹ از بائی چوائس ہونی چاہیے کہ کیوں میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں, یہ چاہتی ہوں, یا پھر اگر میرا ایپٹیچیوڈ ریسرچ کی طرف یا ٹیچنگ کی طرف آتا ہے تو پھر تو جانا چاہیے. ورنہ مارکیٹ میں جو اس وقت لوکریٹو جابز ہیں وہ پی ایچ ڈی کم ہی ہوتے ہیں بیسیکلی. اور ویسے بھی جب میں ایون 89-90 میں جب پڑھنے گیا تھا, میں تو سائنس پڑھنے گیا تھا, ساتھ بزنس کی ڈگری بھی کر لی. اس میں کیس اسٹڈی ہم نے کی تھی کہ دنیا کی ٹاپ 500 یونیورسٹی کے سی او کی جو ان کے کامن ٹریٹ کیا ہیں. ان میں سے ایک بڑا انٹرسٹنگ ٹریٹ تھا, یا تو دے ور تھرون آؤٹ فرام ڈفرنٹ آرگنائزیشن, یا وہ یونیورسٹی سے, جس طرح بل گیٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے نا کہ یونیورسٹی سے فارغ کر دیا تھا, یا بہت سے لوگوں کو باہر وہ خود نوکری چھوڑ دیتے تھے. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ نالائق خدا نہ خواستہ ہوتے تھے, اس لیے تھا کہ دے ور ناٹ ایکسیپٹنگ دا اسٹیٹس کو.
दे ऑलवेज हैव दिस इनर वो ईगो जो थ्रस्ट कहते हैं, जिसको इन्होंने हंगर कहा, कि वो चैलेंज करना उनको आता था कि नहीं यार ये काम गलत हो रहा है, इसको ठीक होना चाहिए, इसको इससे ऐसे होना चाहिए। तो बहुत सी इदारे जिस तरह पाकिस्तान में मेजॉरिटी इदारे ऐसे हैं कि वो चैलेंज को नहीं एक्सेप्ट करते, वो जब उनको चैलेंज हो जाए तो फिर वो कुछ और काम करते। ठीक है, तो मेरा ख्याल ये है कि इस चीज़ों से निकल के, और फिर ये भी सही है जो आपके डॉक्टर साहब ने कहा ना कि दिस आई ऑलवेज से कि हमारी यूनिवर्सिटियाँ, हमारी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के पास मैक्सिमम मेरा ख्याल 1 साल का टाइम होगा, इससे ज़्यादा नहीं। इधर वी हैव टू रीएडजस्ट इट और वी विल बी हिस्ट्री। बिजनेस एज यूजुअल इज नॉट गोइंग टू वर्क, और आने वाले दिनों पे मैं डिस्करेज नहीं करना चाहता, मैं चेयरमैन HEC हूँ, मैंने कहूँ कि डिग्री डजंट मैटर, डिग्री डू मैटर, हमें PhD भी चाहिए, हमें रिसर्चर भी चाहिए, बट हमें ज़्यादा इस वक्त जो आगे आने वाले दिनों पे अपॉर्चुनिटी है वो आपसे डिग्री नहीं मांगेगी, वो आपसे स्किल सेट मांगेगी, हैंड ऑन स्किल मांगेगी। और मेरे जैसे टीचर्स या जो हमारे यूनिवर्सिटी में बैठ के समझते हैं कि हम एक बड़े अच्छे महल में बैठे हुए हैं तो हमारा कुछ नहीं हो सकता, वॉच इट कि अगले आने वाले चंद महीनों के बाद शायद हम अगर अपने आप को एडजस्ट न किया तो फिर वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की आपने बात की ना, तो मेरे जैसे 5 लाख प्रोफेसर ऑनलाइन पढ़ा रहे होंगे मेरी लिप्स रीडिंग के बाद यूजिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और प्रोफेसरों, इसका मतलब ये नहीं कि प्रोफेसरों की ज़रूरत नहीं है, प्रोफेसरों का रोल चेंज हो जाएगा। और जिस तरह आपने कहा कि लर्निंग, कंटिन्यू लर्निंग प्रोसेस में हम सबको जाना है, इस तरह ये चीज़ें आगे चलेंगी। जी, क्विक से सवाल लेते हैं। अच्छा, मैं सदाम आप जी राइट। आपका अच्छा, पाइप सर, के बारे में सवाल है, मुझे पता है थोड़ी सर सी। नहीं सर, पाइड के बारे में कोई सवाल नहीं है। पाइड का PhD मिड 90s में परसीव हुआ था जब प्रेसलर अमेंडमेंट आ गई, तो इसका HEC प्रोग्राम से कुछ नहीं है। लेकिन बाद में HEC ने कहा कि आप इतनी ज़मीन, इतने प्रोग्राम होंगे तो हम आपको रिकग्नाइज करेंगे, इस वजह से ये एजुकेशनल बन गया, वरना यार आप दिल पे ले गए। सवाल सर मेरा ख्याल है कि हमें टैलेंट तो शायद हर जगह पे, जैसे आपने कहा कि नेचर ने हर जगह पे, प्रोफेशनलिज्म की बहुत कमी हुई। सेकेंडली जो हमारी स्किल्स हैं यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स की, सबकी, शायद वो 2000 से पहले वाले लिहाज से तो बड़ी जो है वो ठीक थी, लेकिन उसके बाद जैसे जैसे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ी है हमारी, वो पोटेंशियल उस लिहाज से मैंने, मेरे कॉलीग्स ने, HEC ने, हमारे और बहुत सारे इदारों ने शायद परसीव नहीं किया। तो आई थिंक टैलेंट इज़ वन थिंग, बट प्रोफेशनलिज्म या वो जो स्किलफुल होना है वो दूसरी चीज़ है। और मैं चेयरमैन HEC ने बिल्कुल सही कहा, मिड 90s में भी ये जो है वो टैलेंट जो है वो इतना ज़्यादा कंट्री से चला गया था कि यूनिवर्सिटी में कोई टीचर नहीं बचा था, सारे के सारे मिडल ईस्ट पहुंच गए थे। मैं PhD को हमेशा क्रिटिसाइज़ करता हूँ, नंबर ऑफ़ PhD शुड नॉट बी मोर देन सर्टन नंबर, बट उस वक्त हालात बहुत बुरे हो गए थे जब ये प्रोग्राम परसीव किया गया। बट अनफॉर्चुनेटली 2010 के बाद से फिर हमने इसको रीविजिट नए तरह से, जैसे आप सर कह रहे हैं कि आज के दौर में लर्निंग आउटकम फिक्स हो गई हैं, वो इंडस्ट्रियल इरा एजुकेशनल सिस्टम जो 1960 में मैच्योर होके चल रहा था वो 2000 के बाद, 2010 के बाद बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा है। तो सर ये टैलेंट को प्रोफेशनलिज्म की तरफ कैसे लाया जा सकता है, ये मेरा असल में सवाल है, छोटा सा। जी हाँ जी, 2-4 सवाल लेते हैं। Thank you very much. My second question is to Mukhtar साहब। मुख्तार साहब, ये जो इसी इन्वायरमेंट के ज़िम्ने में ये क्या बात है कि ये हर चीज़ का हल गवर्नमेंट से पूछा जाता है, ये क्या सिलसिला है? मैंने ज़िंदगी किसी मुल्क में मैं गया हूँ, 34 कंट्रीज आई वर्कड, आई हैव नेवर सीन आस्क्ड दिस क्वेश्चन कि हुकूमत ये क्यों नहीं कर रही। ओके जी। Most of the question are addressed to me and thank you, that show that HEC is playing important role है। पहला सवाल आपने कहा जी प्रोफेशनलिज्म, नहीं वो जो भाई बैठे हैं पीछे पाइप से, कहाँ से मिलता है? इंजेक्ट करना पड़ता है? इज एनीबॉडी स्टॉपिंग एनी इंस्टीट्यूशन इंक्लूडिंग पाइट कि आप अपने अंदर प्रोफेशनलिज्म लाएं, या उसके लिए कोई स्पेशल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है? वो बताइए, आप एक्सपर्ट हैं, हम तो बाबू लोग बन गए ना वक्त के साथ साथ। आई ऑलवेज से हैं, नहीं कोई भी नहीं, अच्छा वो मुझे पता नहीं, प्रोफेशनलिज्म की बात कर रहा हूँ मैं। वो डिपेंड करता है ना, फिर वो ये था बात, अभी आपने एक सवाल किया उसको खुद ही निगेट कर, मैं आपके सवाल की तरफ आता। तो बात ये है कि येस, अनलेस वी आर प्रोफेशनल वी कैन नॉट मूव। 75-76 साल में हम तजर्बे कर करके कुछ नहीं सीखा, और हर गवर्नमेंट, हर इंडिविजुअल, हर हेड ऑफ द स्टेट जो डिपार्टमेंट है वो सिर्फ आग बुझाने का काम, टाइम प्ले, वो पानी बकट ले के मैं कहता होता हूँ, सिर्फ टाइम गुजार रहे हैं हम।
पता नहीं कौन आएंगे, कौन लोग होंगे वो जो आके एक सिस्टम अप्रोच के तहत एक कौम बन के हमें आगे लेके चलेंगे कि पाकिस्तान जो डिज़र्व करता है वो उसको उसका मुकाम मिले। फिर ये कहा गया जी कि आपने सर आप जो हमारे बिल्कुल आपसे मैं एग्री करता हूँ कि स्कूल बुनियाद वहाँ से शुरू होती है। जापान से मिसाल लें, बाकी मुल्कों ने जो तरक्की की है तो वो बेसिक इन्वेस्टमेंट वहीं होती है। आपने कभी अपने आप से सवाल पूछा कि हम में से कितने लोग हैं जो अपने बच्चों को स्कूल टीचर या मस्जिद इमाम बनाना चाहेंगे? क्योंकि ये दो बुनियादी अनासर होते हैं किसी भी माशरे को उठाने के लिए। हम गिले तो करते हैं कि पाकिस्तान में इमाम भी नहीं अच्छा, उस्ताद भी नहीं अच्छा। मेरे समेत कितने लोग हैं जिन्होंने अपने बच्चों को ये प्रायोरिटी रखी है कि ये इमाम मस्जिद बने या ये स्कूल टीचर बने या ये बने, क्योंकि हमारे लिए तो प्रोफेशन कोई और है। मेरा बच्चा बच्ची तो या डॉक्टर बनेगा या फौजी बनेगा या वो ब्यूरोक्रेट बनेगा या वो चीज़, और मैं दूसरे के बच्चों से का एक्सपेक्ट करता हूँ कि वो अपने बच्चे इस तरफ लाएं और हमारी अगली नस्लों की तरबियत करें। तो दिस इज़ ए कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सोसाइटी that we have to focus there, and I agree 100% with you. If that base is not strong enough, especially by moral value, ethics and value system, things ऊपर जितना मर्जी आप अंडर द कारपेट करके करते रहेंगे, ये मसाइल रहेंगे, and I agree with you. तीसरा सवाल जो किया गया मुझे आपसे, बेटा नहीं आपसे आता हूँ, इधर आपने बात की कि क्या वजह है कि मैंने कहा कि 55% जो है वो जॉब कर रहे हैं। मैं खुद बिजनेस भी पढ़ा हुआ शेख भी हूँ, तो मैं समझता हूँ कि, और फिर हमें मज़हब हमारे ने भी यही बताया, हमें मज़हब में ये कहा गया है कि हमारे लिए जो अल्लाह ताला ने हमारे रखा है उसमें 70% से ज़्यादा बिजनेस में रखा है। और मैं खुद बड़ा ब्लंटली कहता हूँ, अल्लाह ने मुझ पर बड़ी मेहरबानी की, सेकंड टाइम आई एम चेयरपर्सन, और उससे पहले भी बड़ी टॉप पोजीशन अल्लाह ने मुझे दी है, मैं इंटरनेशनल लेवल में भी काम किया है। आई विश आई शुड हैव स्टार्टेड बिजनेस, आई विश आई शुड हैव डन सम एंटरप्रेन्योर। मैंने एंटरप्रेन्योरशिप किया है, मैंने बहुत से इदारे जीरो बेस से खड़े किए हैं, पब्लिक में भी और प्राइवेट सेक्टर भी, और अल्हम्दुलिल्लाह दे आर ऑल सक्सेसफुल। लेकिन जो मुझे अपने लिए, शायद अपनी फैमिली के लिए भी कुछ बिजनेस का एक मॉडल को कंपनी बनानी चाहिए थी कि ताकि इसमें मेरा बड़ा आजकल फेमस एक क्लिप चल रहा है कि यूनिवर्सिटी में मैंने एक स्पीच की, मैंने अपने गाँव का एक वाक़या सुनाया कि वो एक बाबा जी होते थे, तो वो हमें कहते थे, पुत्र अब तू नौकरी ना मांग, नौकर मांग। तो बात यह है कि बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ कि इस वक्त बाय द वे हमारी यूथ के लिए मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी है ही इसी में इस वक्त, कि इंस्टेड ऑफ जॉब सीकर दे शुड बिकम द जॉब क्रिएटर, सो दैट हमारी, और बन रही है हमारी यूनिवर्सिटियों में जो बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर हमने बनाए हैं, मल्टी मिलियंस की कंपनियाँ निकल रही हैं, अल्लाह करेगा ये आगे और बढ़ेंगी। फिर ये कहा गया कि एकेडमिक इंडस्ट्री रिलेशनशिप के क्या इश्यूज हैं, ठीक है ना, उसमें बिल्कुल आपकी बात सही है, क्योंकि दोनों डिफरेंट लैंग्वेज बोलते हैं। हमारा जो बिजनेसमैन है, जो आरती है, वो तो रोकड़ा मिलाता है शाम को, और मेरा उस्ताद जो है, मैं खुद हूँ, हमारा जो क्या होता है बिग अचीवमेंट कि मेरा CV कितना मोटा हो गया, मेरे पेपर कितने पब्लिश हो गए, मेरा इम्पैक्ट फैक्टर कितना हो गया। एंड वी आर पुशिंग एवरीबॉडी इंक्लूडिंग ऑल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, यूनिवर्सिटी टीचर, प्लीज शिफ्ट फ्रॉम इम्पैक्ट फैक्टर टू इम्पैक्ट। व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ योर वर्क ऑन सोसाइटी, ऑन कॉमन ह्यूमन बीइंग और इंडस्ट्री, और वो लिंक होता है और इसके साथ इंडस्ट्री के साथ बिल्कुल एग्री करता हूँ। अगर वो रिसर्च जिसने बनी नौ इंसानियत को फ़ायदा नहीं दिया, आपकी किसी रिसर्च ने एक किसी इंडिविजुअल को फ़ायदा नहीं किया, उसकी ज़िंदगी आसान नहीं की, तो आप समझें आपने अपना भी टाइम ज़ाया किया, गवर्नमेंट के रिसोर्स भी ज़ाया किया और मुल्क का टाइम भी ज़ाया किया। उस पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत काम हो भी रहा है, और आस्ता आस्ता जब से इंडस्ट्रियलिस्ट के बच्चे खुद पढ़ के बाहर से आ गए, पाकिस्तान से पढ़ के वो आगे डिसीजन मेकिंग में आ गए हैं, तो अब आस्ता आस्ता उन्होंने अपना स्ट्रॉन्ग R&D करना शुरू किया है और चीज़ें उसकी तरफ आ रही हैं। फॉरेन फैकल्टी की बात शायद आपने की, तो बिल्कुल हम तो इनकरेज करते हैं। आपको याद होगा पर चंद साल पहले HEC ने फॉरेन फैकल्टी हायरिंग प्रोग्राम के ज़रिए हमारे जो एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानी जो बाहर बैठ के सीनियर पोजीशन पे काम कर रहे थे उनको भी ऑप्शन दी थी, उसके अलावा फॉरनर को लेके आए थे पाकिस्तान। फिर अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू दिस टेररिज्म मसाइल की वजह से हमारे बहुत से लोग वापस चले गए, स्पेशली फॉरनर चले गए, लेकिन अब फिर दोबारा आने शुरू हो गए। और हम तो इनकरेज करते हैं। अभी रिसेंटली हमने एक यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश कराई है कोरियन के साथ मिलकर रावलपिंडी में, और कोरियन उसमें मैक्सिमम कोरियन फैकल्टी आ रही है और वो इंशाल्लाह पढ़ाएंगे यहाँ पे। और यूनिवर्सिटियों में भी हमारी फॉरेन फैकल्टी आ रही, क्यों नहीं आए? अगर हम चाहते हैं कि हमारे पाकिस्तान से बाहर जाएँ तो उनको भी आएँ। चलें हम शायद उनसे वो जिसे प्रोफेशनलिज्म कहते हैं, शायद उनसे हम सीख सकें और हम अपने अंदर भी वो प्रोफेशनलिज्म ला सकें। एक लास्ट जो है, why do we blame, this last question raised by this my young fellow, कि why do we blame government? क्योंकि हम समझते हैं कि ये जिम्मेदारी गवर्नमेंट की है,
یہ میری آپ کی ہے, یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ایک خاص حد تک ہے, سسٹم بنانے میں ہے, ریسورس پرووائڈ کرنے میں, اپرچونٹی. آئی ایگری وتھ یو کہ گورنمنٹ نے سب کچھ نہیں کرنا بھائی, گورنمنٹ اپنے کام کر لے تو بڑی بات ہے. ہمیں مل کے اکیڈمک انسٹیٹیوشن, میں اس وقت ایجوکیشن اور ہائر ایجوکیشن کی بات کر رہا ہوں, ہم سب کو مل کے اگر ہم اپنا کام کریں گے. مختار صاحب یہ اگلے سیشن والے اب آنا شروع ہو گئے, یعنی اگلے سیشن والے آنا شروع ہو گئے, ہمیں وائنڈ اپ کرنا ہے. مجھے اپنے سوال ہی میرے پوچھے تھے. چلیں, سارے پینل کو پوچھے تھے میرا خیال ہے سارے پینل کو سوال پوچھے تھے. بٹ اینی وے آئی تھنک ایک آپ نے شاید سوال پوچھا تھا کہ ٹیلنٹ, اگر ہم ٹیلنٹڈ ہیں تو ہمارے مسائل کیوں نہیں ختم ہو رہے. بیکاز آئی تھنک دی آنسر از دیٹ ٹیلنٹ از ناٹ انف. اس کے اوپر پوری کتاب لکھی ہے جان میکسویل نے. اس کے ساتھ آپ کو گرٹ چاہیے, ڈسپلن چاہیے, ٹریننگ چاہیے, ہارڈ ورک چاہیے, ایمبیشن چاہیے, ہنگر چاہیے. سو آئی تھنک ہم ایک فیلسی میں پڑ جاتے ہیں کہ اکیڈیمیا کے تھرو جب ہم نکلیں گے ڈگریز کے ساتھ اور گولڈ میڈلز کے ساتھ تو باقی زندگی آٹومیٹکلی آسان ہو جائے گی. آئی تھنک یہ فیلسی جو ہے یہ ہمیں ختم کرنی پڑے گی. ڈاکٹر صاحب نے کافی وضاحت کر دی ہے کہ صرف پاتس آؤٹ آف ایجوکیشن انوائرمنٹ نوکری لینا نہیں ہے, آپ انٹرپرائزنگ بھی ہو سکتے ہیں, آپ انٹرپرینیوریل بھی ہو سکتے ہیں. اینی کائنڈ آف اے ڈگنیفائڈ لائیولیہڈ دیٹ یو کین پرووائڈ فار یور سیلف اینڈ یور فیملی, یور کمیونٹی از ورتھ وائل. اونلی پاتس آر ناٹ کہ جدھر آپ کو نوکریاں ملیں گی. بہت ساری چیزیں یہ ایک میکرو لیول کے اوپر the whole system has to work. The whole system is not working and we are painfully aware of that. I think my parting ways over here, since I see a predominance of youth over here, is کہ دیکھیں جی you can continue to keep on externalizing کہ یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں, یہ بھی ٹھیک نہیں چل رہا, سیکیورٹی بھی نہیں ہے, یہ بھی نہیں ہے. لیکن آپ اپنی شپ کے, اپنی ٹرین کے, اپنے جہاز کے کیپٹن خود ہیں. You can't just wait for others to fix things and then things will happen well. اور مجھے میں like that entitlement I think پاکستان میں تھوڑی سی اور کم ہونی چاہیے. جو بھی کرنا ہے وہ آپ نے خود کرنا ہے. اگر آپ میں خود اعتمادی ہوئے گی, آپ میں سیلف ڈرائیو ہوئے گی, ڈگری ہوئے گی یا نہیں ہوئے گی, آپ آگے بڑھیں گے. That's my thoughts on this. Thank you. نہیں کہہ دیں جلدی سے. جی ایک ان کا کوشچن تھا ریگارڈنگ والیوم سے ریلیٹڈ, میں وہی ایڈریس کروں گی. سو والیوم از ناٹ اونلی اباؤٹ دا نمبر آف پیپل کہ آپ کا ہیڈ کاؤنٹ یا آپ کا کنٹری کا کاؤنٹ کتنا ہے. بائی والیوم دیر آر ٹو فیکٹرس, ون از دا نمبر آف پیپل اینڈ دا ادر از کہ نمبر آف اسکلڈ پیپل. سو جب برین ڈرین کی بات ہوئی تھی کہ ایگزٹ ہو رہا ہے تو اس کے پیچھے آپ کے اسکلڈ لوگ کتنے رہ گئے ہیں, یہ امپورٹنٹ ہے, جو کہ ان کی جگہ کو فل کر سکیں. اگر اس کا اسٹرکچر پراپرلی ڈیزائنڈ ہے یا ڈیولپڈ ہے تو آئی تھنک پھر ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. تو دیٹس دا سمری. ایک لاسٹ میں اسٹیٹمنٹ دے دوں اس سے پہلے کہ پھر بات, آج کل ہم سارے ٹیکنالوجی آئی ٹی کی بات کر رہے ہیں, تو خدا را بیلنس رکھیے, کیونکہ ہو سکتا ہے 5 سال کے بعد آپ سے پوچھا جائے وہ میتھ والے کدھر گئے, وہ فزکس والے کدھر گئے. تو بیلنس از ویری امپورٹنٹ. تو بیلنس ضروری چاہیے ہماری سوسائٹی. تھینک یو جی, تھینک یو.